अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका अपना अली नजमी आपकी खिदमत में हाजिर है एक छोटा सा व्लॉग लेकर। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको खुशबाद रखे और अपनी हिफाजत में रखे। जी नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पे बात कर रहे हैं वो टेक्नोलॉजी के हवाले से है। जब मोबाइल नहीं हुआ करते थे और पुराने ज़माने में लोग एक दूसरे के साथ रब्ता कैसे बहाल करते थे, आज हम आपको उस मौजू के लिहाज से बात करेंगे। और टेक्नोलॉजी जब तरक्की की तरफ राज़मन हुई और बहुत ज़्यादा तरक्की उसने की। और जब हमारा टाइम था, जब हम छोटे होते थे, तब तो ये एंड्रॉयड मोबाइल नहीं हुआ करते थे। तब हमारे पास वायरलेस पीटीसीएल हुआ करते थे और वायरलेस पीटीसीएल अवेलेबल होते थे सिर्फ दुकानों के ऊपर। देहातों में जो दुकानदार हैं उनके पास अवेलेबल होते थे। घरों में किसी के पास कोई फ़ोन वगैरह नहीं होता था, कोई लैंडलाइन नंबर नहीं होता था, सिर्फ वो वायरलेस लैंड नंबर होता था जो सभी अपने देहाती लोग अपने रिश्तेदारों को देते थे। और उनका भी यही होता था, लैंडलाइन नंबर उनके भी अपने देहात में उनके लैंडलाइन नंबर होते थे, एक दूसरे के साथ राब्ते को बहाल करते थे। और मोबाइल सिर्फ हुआ करते थे तो शहरों में हुआ करते थे, देहात में मोबाइल नहीं होते थे, वहाँ पे सिर्फ वायरलेस पीडीएसएल हुआ करते थे। और लैंडलाइन नंबर होते थे शहरों में। और शहरों में चंद ही हजरात होंगे बिजनेसमैन जिनके पास मोबाइल हुआ करते थे या इस टेक्नोलॉजी के हवाले से उनके पास कोई चीज़ हुआ करती थी, वो भी वायरलेस मोबाइल हुआ करते थे उनके पास। तो आज हम इस मौजू पे बात कर रहे हैं। अच्छा जी, जब गांव में अगर किसी की कोई खुशी है, गमी है, उनको कैसे पता चला करता था? वो जी ऐसे पता चलता था कि जब उनको फ़ोन आता था देहात में, वो वायरलेस फ़ोन के ऊपर उनको इत्तला होती थी कि फ़लाँ की जी शादी है, फ़लाँ के साथ फ़लाँ घर की फ़लाँ वल्दियत का फ़लाँ बंदे के साथ हमें बात की जाए। ज़ाहिर बात है पूरे गाँव का उनके पास मालूमात होती थी कि एक गाँव है, एक गाँव के पूरे लोगों का उनको पता होता था इस घर में कौन है, कौन नहीं है। उनके घर में वो फ़ोन भेज दिया जाता था और उनके साथ वो बातचीत होती थी। अच्छा, अब अगर किसी की कोई मसला मसाइल हो जाता है, कोई परेशानी हो जाती है, वो कैसे राब्ता करते थे? उनका भी यही तरीकाकार होता था। वो अपने वो पॉइंट्स देख लेते थे कि कितने पॉइंट्स इसके हैं, उनको फ़ोन दे दिया करते थे। और वो अपने जिधर भी उन्होंने बात करनी है, जहाँ पे उन्होंने अपनी इत्तला करनी है, खुशी की, गमी की, या कोई भी अपनी तकलीफ परेशानी किसी के साथ शेयर करनी है, वो फ़ोन किया जाता था। वो पॉइंट्स यूनिट्स काउंट हुआ करते थे। और जब वो दुकानदार के पास जाते थे, उनको बता देते थे इतने यूनिट्स इस्तेमाल हो गए हैं, वो रुपये का जो भी उनका रेट होता था वो तय मशगूल होता था, वो उनको अदा कर दिया जाता था। उस टाइम में इस तरह एक दूसरे के साथ राब्ता देहात वालों का बहाल होता था, एक दूसरे के साथ राब्ते में रहते थे। और अब बात की जाए कि तरक्की की तरफ जब गए हैं, टेक्नोलॉजी ने जब तरक्की की है, उसके बाद टेक्नोलॉजी अपनी ऐसी भार के साथ आई है, वो वायरलेस ख़त्म हो गए, लोगों के पास हैंडफोन आ गए। हैंडफोन में 1280 नोकिया ने अपनी बड़ा अहम किरदार अदा किया है। और उसमें 1280 एक ऐसा वाहद मोबाइल था जो लोहा तोड़ मोबाइल था। लोहा तोड़ मोबाइल उसको इसलिए कहा जाता था, वो गिर जाए, कोई मसला बन जाए, उसको कुछ होता नहीं था। और बैटरी आपने एक दफ़ा चार्ज कर ली तो आपकी हफ्ता हफ्ता डेढ़ डेढ़ हफ्ता उसकी बैटरी ही लो नहीं होती थी। वो बहुत ज़बरदस्त और बड़ा उम्दा मोबाइल था 1280 नोकिया का, जिसने अपने उस दौर में बड़ा अच्छा किरदार अदा किया और बड़ा अच्छा लोगों को सहूलत दी है। और लोगों ने इसको भी बड़ा पसंद किया और इसकी बड़ी उस टाइम में मार्केट और बड़ी वैल्यू थी। वैल्यू तो अब भी है, लेकिन उस टाइम में जब नया नया आया था 1280 बहुत ही ज़्यादा सेल हुआ था उस टाइम के बिजनेस की बात की जाए। तो जैसे जैसे दौर तरक्की की तरफ जाता रहा है, फिर इसके मॉडल आते नहीं हैं। अब 1200 आया है, 1208 आया, 1280 आया, और उसमें 1100 आया है। 1100 भी मोबाइल अपने टाइम का बड़ा अला तरीन मोबाइल था। मैं अपनी पिछली वीडियोस में आपको 1100 मोबाइल दिखा चुका हूँ। ये तब मेड इन हैंगरी हुआ करते थे मोबाइल। अब तो चाइना सारी अपनी वर्किंग कर रही है, चाइना में सभी कंपनीज के मोबाइल्स बन रहे हैं। तब भी ये हुआ करते थे मेड इन हैंगरी। मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोस में दिखाया है, अगर कोई मेरा भी देख रहा है मेरा वो लोग, और मेरी पुरानी वीडियो को चेक कर सकता है। तो बात हो रही मोबाइल्स की, तो मेड इन हैंगरी हुआ करते थे। तो ये क्वालिटी के लिहाज से, मजबूती के लिहाज से और टाइमिंग के लिहाज से बड़े उम्दा और बड़े आला किस्म के मोबाइल थे। तो इसी तरह जैसे जैसे टाइम गुजरता गया, टेक्नोलॉजी तरक्की करती गई है, फिर इनमें कैमरा अटैच हो गया, इनके MP4 आ गया, वीडियोस आ गई, इसको कार्ड अटैच हो गया, MP3 म्यूजिक आ गया, और साथ में अपनी तरक्की के लिहाज से इसने अपनी बड़ी खिदमत पेश की हैं। और जैसे टाइम गुजर करता गया, मॉडल पे मॉडल मॉडल बढ़ते गए हैं, उसकी आगे
ورژن اس میں بڑے اپڈیٹ آتے رہے ہیں، کیمرے اچھے ہوتے گئے ہیں، اس کی کوالٹی اچھی ہوتی گئی ہے۔ اسی طرح ہی جب تھوڑا سا ٹائم آ گیا 2010 میں جب ہم اپنا قدم رکھتی ہیں، تب چند لوگوں کے پاس اینڈرائڈ موبائل ہوا کرتے تھے۔ یہ ٹچ نے اپنا متعارف کروایا، اور جس میں بڑے ہی اہم کردار ہے سیمسنگ کا ہے، اور سونی رکسن ہے، اور کچھ اور موبائلز ہیں۔ اسی طرح ہی اس دور میں موٹرولا موبائل تھا، وہ بڑا اپنا اس نے بھی بڑا اہم کردار ادا کیا۔ سونی رکسن نے بھی بڑا اہم کردار کیا کی پیڈ موبائلز میں۔ اس ٹائم میں سیمسنگ کا ٹچ موبائلز آیا کرتے تھے، اور چند ہی لوگوں کے پاس ہوا کرتے تھے۔ لیکن اب کے ٹائم میں ہم دیکھ لیں، اس ٹائم میں ٹیکنالوجی اس طرح چھائی ہوئی ہے کہ بڑے تو بڑے، اب تو پلے گروپ کے بچے کے پاس بھی موبائل ٹائپ ہے، موجود ہے۔ تو کیا یہ چیز ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ میں تو یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ ٹیکنالوجی ہے، یہ بہت اچھی چیز ہے، یہ بہت ہمیں فائدہ مند ہے، لیکن یہ ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے کہ آپ اس کو کس طرف لے کے جاتے ہیں۔ یہ اس کو آپ اپنے اسٹڈی کے لحاظ سے استعمال کرتے ہیں، یا ویسے ہی آپ اپنا اس کو کسی برے کام کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ میں تو یہی مشورہ دوں گا والدین کو کہ آپ کو اپنے بچوں کو موبائل دینا چاہیے، بالکل دینا چاہیے، لیکن اس کی مانیٹرنگ کرنی چاہیے کہ آپ کے بچے کن کے رابطے میں ہیں، کس کے ساتھ ہیں، کس ایکٹیویٹی میں مشغول ہیں۔ آپ کو ان کو بالکل فری ہینڈ نہیں چھوڑنا چاہیے، آپ کو ہفتے میں ایک دفعہ اپنے بچے یا بچی کا موبائل لازمی چیک کرنا چاہیے۔ آج کل یہ سوشل میڈیا میں بچوں کو ورگلانے کے لحاظ سے بہت ہی ایکٹیویٹی کی جا رہی ہیں۔ سائبر کرائم کے بھی اس چیز میں آپ کی بڑی ہیلپ کر رہا ہے، لیکن وہ اکیلے کچھ نہیں کر سکتے، آپ کی بھی مدد درکار ہے۔ والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے موبائل کو چیک کریں، وہ کیا کر رہے ہیں، کن کن ایکٹیویٹی میں مشغول ہیں۔ آج جو واٹس ایپ ہے وہ بڑا ہی جدید اور بہت تیز ہے، ان کے گروپس میں دیکھا جائے، ان کے گروپس کو چیک کیا جائے، یہ کن گروپس کے ساتھ اٹیچ ہیں، ان کے گروپس کس متعلقہ ہیں، اور اگر پڑھائی کے حوالے سے ہے تو دیکھا جائے یہ کن پڑھائی کے مشغول ہے، کون سی پڑھائی کی جا رہی ہے، یہ ان کی یونیورسٹی، کالج، اسکول کس کے ریلیٹڈ ہے، کیا یہ بالکل ٹھیک ہے یا غلط ہے، کیا ہمارے بچے کہیں غلط ہاتھوں میں تو نہیں جا رہے۔ یہ آپ کی اپنی ذمہ داری ہے، آپ کے اپنے بچے ہیں، ان کو آپ نے خود دیکھنا ہے۔ تو میں اس چیز سے آپ کو یہی کہنا چاہوں گا اس پلیٹ فارم سے کہ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اور ان کی ایکٹیویٹیز کے اوپر نظر رکھیں، اور اپنے بچوں کا ایک دفعہ موبائل لازمی چیک کریں۔ اگر ہمیں ٹیکنالوجی نے اتنی ترقی دی ہے، سہولت دی ہے، اس کو دیکھنا چاہیے کیا ہمارے بچے اس چیز کو اچھی طریقے سے استعمال کر رہے ہیں یا غلط ایکٹیویٹی میں استعمال کر رہے ہیں۔ اور چلتے ہوئے آپ کو چھوٹی سی نصیحت کریں گے، اور جو ہماری آخری ویڈیو میں ہر دفعہ ہوتی ہے، ہر ویڈیو میں ہم چھوٹی سی نصیحت کرتے ہیں۔ یہ چھوٹی سی نصیحت ہے، لیکن یہ ہے تو بہت تلخ، لیکن یہ ہے بالکل حقیقت ہے۔ اور ابھی آج کے لیٹسٹ ہی معاملات ہوئے ہیں، لیٹسٹ ویڈیوز ہی اس کی سوشل میڈیا پہ اپڈیٹ ہوئی ہیں، جو ہم آپ کو نصیحت کر رہے ہیں۔ نصیحت کیا ہے؟ واللہ آپ اپنے چھوٹے بچوں کو بائک یا اسکوٹی بالکل نہ دیں، ان کا خیال کریں، ان کی جانوں کا خیال کریں، اور جو روڈ پہ چل رہے ہیں ان کی جانوں کا خیال کریں۔ وہ معصوم بچے ہیں، ان کو بالکل نہیں پتا وہ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں، وہ اپنے شوق اور اپنی ایک شوق میں آتے ہیں روڈز پہ، لیکن وہ پزل ہو جاتے ہیں، ان کو نہیں سمجھ آتی، اور روڈ کے رش میں اور ہارنز میں وہ بچے بیچارے خود بھی زخمی ہوتے ہیں، اور ساتھ میں لوگوں کو بھی زخمی کرتے ہیں۔ اللہ آپ کو ہدایت دے، اللہ آپ کو اس عمل پہ چلنے کی توفیق دے کہ بچوں کو بالکل دیں، اسکوٹی بائک دیں، لیکن اپنی حفاظت میں دیں، اپنی نگرانی میں چلوائیں، آپ خود ان کے ساتھ بیٹھ کر چلائیں، ان کو قطعاً اکیلے نہ جانے دیں، ان کو بالکل فری ہینڈ چابی نہ دیں کہ جدھر ان کا دل کرے وہ دوست کے ساتھ روڈ پہ یا جدھر بھی جا رہے ہیں آپ کو پتہ نہ ہو۔ آج کل کے حالات بہت خراب ہیں، اپنے بچوں کی بھی حفاظت کریں، ان کی جان اور مال کی بھی حفاظت کریں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ میری چھوٹی سی بات کو سمجھیں گے۔ اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ آپ کا اپنا علی نجمی آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔ پاک فوج زندہ باد۔ بہت شکریہ۔